सूरह सबा आयत नंबर 9 के बाद ये सेकंड रुकू है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वलक़द आतैना दाऊद मिन्ना फ़ज़ला, और अलबत्ता यकीनन हमने अता किया दाऊद अलैहिस्सलाम को हमारे पास से फ़ज़ल। या जिबालु अव्विबी मआहु वत्तैरा, ए पहाड़ों आप तस्बीह करो यानी तस्बीह दोहराते रहो उनके साथ, यानी कि दाऊद अलैहिस्सलाम के साथ, और परिंदे भी। वअलन्ना लहुल हदीद, और हमने नरम कर दिया उनके लिए लोहे को। इन्ने अमल साबिगातिन, के अमल करो यानी कि बनाओ, साबिगातिन यानी कुशादा ज़ेरे। अब ज़ेरे वो चीज़ें हैं जो जंग के दौरान में चेहरे पे पहनी जाती है, जिसमें कड़ियाँ होती है लोहे की बारीक बारीक डिफेंस के लिए। वक़द्दिर फिस सर्दी, और अंदाज़ा रखो कड़ियों के जोड़ने में। वअमलो सालिहन, और तुम सब अमल करो नेक। इन्नी बिमा तअमलून बसीर, बेशक मैं उससे जो तुम सब अमल कर रहे हो देखने वाला हूँ। वली सुलेमान रिहा गुदुवुहा शहरों व रवाहुहा शहर, और सुलेमान अलैहिस्सलाम के लिए यानी कि ताबे फरमान कर दिया उनको, रिहा यानी हवा को, गुदुवुहा उसकी सुबह की मंजिल, शहरुन यानी कि एक माह यानी एक महीना, व रवाहुहा शहरुन यानी उसकी शाम की मंजिल एक माह यानी एक महीना। व असलना लहू ऐनल क़ित्रे, और हमने बहा दिया उनके लिए तांबे के चश्मे। व मिनल जिन्नी, और जिनों में से मैं यअमलु बैना यदैहि बिइज़्नि रब्बिही, और जिनों में से जो अमल करते थे उनके आगे उनके रब के हुक्म से। व मैं यज़िग़ मिनहुम अन अमरिना, और जो कजरवी करे यानी कि बात न सुने उनमें से, अन अमरिना हमारे हुक्म से, नुज़िक़हु मिन अज़ाबिस सईर, हम चखाएंगे उसको अजाब भड़कती हुई आँख से। या अमलून लहू मा यशाओ, और वो अमल करते थे यानी कि ए आले दाऊद वो सब अमल करे उनके लिए जो वो चाहे, यानी कि जो सुलेमान अलैहिस्सलाम चाहे। मिन महारिबा, यानी कि बड़ी इमारतों में से, व तमासीला यानी और तस्वीरें यानी कि मुजस्समे, व जिफानिन कल जवाबी, और लगन जैसे कि हौज, व कुदुर रासियातिन, और देगे एक जगह जमे हुए। इअमलु आल दाऊद शुक्रा, तुम सब अमल करो आले दाऊद शुक्र यानी कि शुक्र से काम लो। व कलीलुम मिन इबादिया शकूर, और थोड़े हैं मेरे बंदों में से शुक्रगुजार। फलम्मा कदैना अलैहिल मौता, फिर जब भी हमने फैसला कर दिया उन पर मौत का यानी सुलेमान अलैहिस्सलाम की मौत का, मा दल्लहुम अला मौतिही, नहीं खबर होने दी उन सबको उनकी मौत पर। इल्ला मगर दाबातुल अर्दी, मगर ये ज़मीन का जानवर का मतलब होता है टर्माइट या वाइट एंड्स जिसको बोलते हैं, या ऊदी जिसको बोलते हैं, जो लकड़ी में लग जाती है और वो लकड़ी खा जाती है। ताकुलो मिन सआतहु, खा गई उसको उनके असा को, खा गई उनके असा को, नहीं वो लकड़ी में ऊदी लग गई और वो असा यानी कि उनकी लाठी को खा गई जिसको टेक लगा के वो खड़े थे। फलम्मा खर्रा तबय्यनतिल जिन्नो, फिर जब भी वो नीचे आ गए वाज़े हो गई यानी कि हकीकत खुल गई जिनों पर। अल्लाह कानू यालमूनल गैबा, कि अगर वो सब होते, वो सब इल्म रखते यानी कि जान लेते गैब यानी इस बात का कि उनको मौत आ चुकी है। मा लबीसु फिल अजाबी मुहीन, नहीं वो सब रहते अजाब में जलील होकर, यानी इस तरह से वो डर के जो काम कर रहे थे कि सुलेमान अलैहिस्सलाम खड़े हैं एकदम कंटिन्यूसली, तो वो इस तरह से वो रात दिन काम न करते अगर उनको पता होता है इस बात का। लक़द काना लिसबइन फी मस्कनिहिम आयातुन, अलबत्ता यकीनन था सबा के लिए, अभी सबा एक शहर का नाम भी है और वहाँ के लोग जो वासी है उनका भी नाम है। तो अलबत्ता था सबा के लिए उनके मकानों में यानी उनकी आबादी में आयतन एक निशानी, जन्नतानी दो बाग, आई यमीन व शिमाली दाएं से और बाएं से, यानी कि दोनों तरफ जो सबा शहर था दोनों तरफ राइट एंड लेफ्ट दोनों तरफ उसके बाग ही बाग थे हद नज़र तक। कुलो मिन रिज़्क़ि रब्बिकुम,
تم سب کھاؤ تمہارے رب کے رزق میں سے، وشکرو لہو، اور تم سب شکر کرو ان کے لیے، اس کے لیے یعنی کہ اللہ کے لیے۔ بلدتن طیبتن، پاک شہر یعنی کہ عمدہ شہر، ورب غفور، اور رب بخشنے والا۔ فَأَعْرَضُوا، پھر ان سب نے اعراض کر لیا یعنی کہ منہ پھیرا۔ فَأَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ سَيْلَ الْعَرِمِ، پھر ہم نے بھیجا سیل عریمہ یعنی کہ سیلاب رکا ہوا، جیسے کہ ڈیم میں کس طرح پانی رکا ہوا تھا، ایسے پانی رکا ہوا تھا اور ایک دم سے وہ ٹوٹ پڑا۔ وَبَدَّلْنَاهُمْ، اور ہم نے بدل ڈالا ان سب کو، بِجَنَّتَيْهِمْ، ان کے باغوں، ان کے دو باغ سے، جنتینی، دو باغ، ذواتئی اکول خمتن، دو باغ بد مزہ بیر والے، وَأَسْلِمْ وَشَيْءٍ مِّن صَدْرٍ قَلِيلٍ، اور جھاڑ اور کچھ شے اور تھوڑی بیریوں میں سے۔ ذَلِكَ جَزَيْنَاهُمْ، وہ ہم نے بدلا دیا ان کو، بما، اس سے جو کفر انہوں نے ناشکری کی۔ وَهَلْ نُجَازِي إِلَّا الْكَفُورَ، اور نہیں ہم جزا دیتے یعنی بدلا دیتے مگر ناشکروں کو، یعنی کہ ناشکروں کو ہم ایسا ہی بدلا دیتے ہیں۔ وَجَعَلْنَا بَيْنَهُمْ وَبَيْنَ الْقُرَى الَّتِي بَارَكْنَا فِيهَا قُرًى ظَاهِرًا، اور ہم نے بنا دیا ان کے درمیان ایک بستی، وہ جو ہم نے برکت دی تھی اس میں، یعنی کہ ایک بستی متصل یعنی کہ جڑی ہوئی۔ وَقَدَّرْنَا فِيهَا سَيْرًا، اور ہم نے مقرر کر دیا اس میں سیرا یعنی کہ باغ۔ وَقَدَّرْنَا فِيهَا سَيْرًا، اور ہم نے مقرر کر دیا اس میں سیرا یعنی کہ مینس آف ٹرانسپورٹ، جیسے کہ وہیکل۔ سیرو فیہا لیالی و ایامن آمنین، اور تم سب سیر کرو یا چلو پھرو اس میں رات اور دن امن کے ساتھ یعنی کہ بے خوف ہو کر۔ تو اللہ تعالیٰ نے ان کو بڑا بابرکت جگہ تھی، تو اللہ نے ان کو بہت سارا نوازا۔ اب یہ لوگ ناشکرے تھے تو ان لوگوں نے اس کی ناشکری شروع کر دی کہ اللہ تعالیٰ نے امن سے رہنے کو کہا تھا، اور ایسا تھا کہ گاڑیاں وغیرہ بھی تھی، مطلب گاڑی مطلب کہ مینس آف ٹرانسپورٹ بھی تھے، لیکن یہ ناشکرے تھے تو ان لوگوں کو کچھ ایڈونچر چاہیے تھا۔ تو فقالو، ان سب نے کہا، ربنا، اے ہمارے رب، بعید بین اسفرینا، دوری کر دے ہمارے سفر کے درمیان، یعنی کہ اس کو اور لمبا کر دے، کیونکہ وہ سب آسانی چیزیں ان کو راس نہیں آ رہی تھی۔ وَظَلَمُوا، اور ان سب نے ظلم کیا، انفسہم، انہی کی جان پر۔ فَجَعَلْنَاهُمْ، پھر ہم نے بنا دیا ان سب کو احادیث یعنی افسانہ۔ وَمَزَّقْنَاهُمْ كُلَّ مُمَزَّق، اور ہم نے پراگندہ کر دیا ان سب کو، یعنی کہ ٹکڑے ٹکڑے کر دیا ان سب کو، پورے طرح ٹکڑے ٹکڑے یعنی کہ الگ الگ کر دیا ان کو۔ ان فی ذالک لآیات لکل صبار شکور، بے شک اس میں البتہ نشانیاں ہیں ہر ایک صبر کرنے والے، شکر کرنے والے کے لیے۔ وَلَقَدْ صَدَّقَ عَلَيْهِمْ إِبْلِيسُ ظَنَّهُ، اور البتہ یقیناً سچ کر دکھایا ان سب پر ابلیس نے اس کا ظن یعنی اس کا گمان۔ فَاتَّبَعُوهُ، اور پھر ان سب نے پیروی کر لی اس کی۔ الا، مگر، یعنی ایکسیپٹ فریقن، ایک فریق، من المومنین، ایمان والوں میں سے، یعنی کچھ لوگوں کو چھوڑ کے سب نے اس کی پیروی کر لی۔ وما کان لہ علیہم من سلطان، اور نہیں تھا ان کے لیے ان پر کوئی زور میں سے، الا، مگر، لنعلم من یؤمن بالآخرۃ ممن ہوا منہا فی شک، مگر تاکہ ہم ظاہر کر دے کون وہ ایمان لاتا ہے آخرت پر اس میں سے جو وہ اس میں شک میں ہے، یعنی کہ آخرت کے معاملے میں شک میں ہے۔ وَرَبُّكَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ حَفِيظٌ، اور آپ کا رب ہر شے پر نگراں ہے۔ صدق اللہ العظیم و صدق رسول نبی الکریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔